अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शजा नियाज़ी। सुनो राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाजरीन, बलोचिस्तान में दहशतगर्दी की एक नई लहर दिखाई दे रही है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक 24 और 25 अगस्त की रात दहशतगर्दों ने बलोचिस्तान के मुतअद्दिद अजला में बुज़दिलाना हमले किए, जिसके नतीजे में 37 से जायद अफराद जहां बाक हो गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बलोचिस्तान के जिला मूसा खेल के इलाके राड़ा शम के मकाम पर मुसल्लह अफराद ने नाका लगाकर मुसाफिरों को बसों और ट्रकों से उतारा और शनाख्त के बाद 23 अफराद को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। जहां बाक अफराद का ताल्लुक पंजाब से है। SSP मूसा खेल के मुताबिक मुसल्लह अफराद ने 10 गाड़ियों को भी आग लगा दी, जबकि कलात में मुसल्लह अफराद की फायरिंग से पुलिस और लेवीज एहलकारों समेत 10 अफराद जहां बाक हो गए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान 21 दहशतगर्द मारे गए, जबकि 14 नौजवानों ने जामे शहादत नोश किया। मुल्क की आला सियासी क़यादत की जानिब से दहशतगर्दी के इन वाक़यात की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की गई है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के मुताबिक बलूचिस्तान में तखरीब कारी के वाक़यात पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की साजिश है। तारीख से बताती है कि बलूचिस्तान में अपनी नौयत का दहशतगर्दी का ये पहला वाक़या नहीं। 13 अप्रैल 2024 को सुबह बलूचिस्तान के जिला नौशकी में नामालूम अफराद की फायरिंग से पंजाब से ताल्लुक रखने वाले 9 अफराद समेत कुल 11 अफराद जहां बाक और 5 जख्मी हो गए थे। एक तरफ रियासत को बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का सामना है, तो दूसरी जानिब कच्चे के डाकू कानून नाफिज करने वाले अदारों के लिए दर्द सर बन चुके हैं। एक तरफ मुल्क को दहशतगर्दी जैसे संजीदा मसले का सामना है, तो दूसरी जानिब हुकूमत को सियासी और माशी चैलेंजेस दरपेश हैं। सियासी मैदान में हुकूमत और अपोजिशन एक दूसरे की मद्दे मुकाबिल दिखाई दे रहे हैं। सियासी तजियाकार ये समझते हैं कि हुकूमत अपने सियासी एजेंडे की तकमील के लिए आईनी तरमीम करने का इरादा रखती है। इसी सिलसिले में कौमी असम्बली के इजलास को खासी अहमियत दी जा रही है। बज़ाहिर कौमी असम्बली सेक्रेटरीट ने इजलास का 23 नुकाती एजेंडा जारी किया है, जिसमें इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल 2024 मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। मगर अहम बात यह है कि कौमी असम्बली के इस इजलास से पहले सियासी राब्तों में तेजी दिखाई दे रही है। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की क़यादत पावर शेयरिंग फार्मूले पर अमल दरामद के लिए मुलाकातें कर रही है, जबकि सदर आसिफ अली जरदारी ने भी मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की है। एक तरफ अपोजिशन जमातें मुश्तरका सियासी हिकमत अमली बनाने में मसरूफ है, तो दूसरी जानिब हुकूमत भी अपने इत्तेहादियों को सियासी मकासद के हसूल के लिए इस्तेमाल कर रही है। हुकूमत और अपोजिशन की इस लड़ाई में तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात और जलसे के इल्तवा के मामलात ने इमरान खान की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया है। बज़ाहिर तहरीक इंसाफ ये तासुर देने की कोशिश कर रही है कि इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान दोबारा राब्ते बहाल हो गए हैं, मगर सवाल यह है कि क्या इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान कोई डील हो सकती है? क्या हुकूमत आईनी तरमीम मंजूर करवाने में कामयाब होगी? सुनो राउंड अप में हमें ज्वाइन किए सैयद मोहम्मद अली, कौमी सलामती अमूर के माहिर हैं। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की एक नई लहर दिखाई दे रही है। 24 और 25 अगस्त की रात दहशतगर्दों ने बलूचिस्तान के 10 से जायद अजला में बुज़दिलाना हमले किए। बलूचिस्तान के जिला मूसा खेल के इलाके रारा शम के मकाम पर मुसल्लह अफराद ने नाका लगाकर मुसाफिरों को बसों और ट्रकों से उतारा और शनाख्त के बाद 23 अफराद को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। जहां बाक अफराद का ताल्लुक पंजाब से है। 14 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए, जबकि 21 दहशतगर्द भी मारे गए। आप इस दहशतगर्दी के वाक़ये को कैसे देखते हैं? देखिए, सबसे बड़ी पहली बात तो ये है कि मैं उन जवानों को, सिक्योरिटी एहलकारों को खराज अकीदत पेश करता हूँ, जिन्होंने पाकिस्तान की सरजमीन को प्रोटेक्ट और डिफेंड करते हुए जामे शहादत नोश किया। जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं उसके मुताबिक 14 पाक फौज, लेवीज और दीगर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के जवानों ने इन दहशतगर्दों के खिलाफ शहादत 14 लोगों ने शहादत हासिल की है, जबकि 21 दहशतगर्दों को वासिल जहन्नुम किया गया है, जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं उसके मुताबिक। तो पहली बात ये कि जो टारगेट्स उन्होंने चूज किए थे दहशतगर्दों ने, उन्होंने मासूम शहरियों को निशाना बनाया था, जो कि बलूचिस्तान में मेहनत मजदूरी करने के लिए आते थे। तो इससे ये बात साबित होती है कि उनकी जो है कारकर्दगी और उनका जो असर रसूख है वो कम हो चुका है, और वो अब फौज और उनके जो बेसिस हैं, छावनियाँ हैं, उनके हिसार को पेनिट्रेट करने में नाकाम हुए हैं, और उन्होंने अपनी हिकमत अमली में एक तब्दीली लाई है, और अब वो सॉफ्ट टारगेट्स जो हैं, जो कि नॉन बलूची सिविलियंस हैं, पुरअमन शहरी हैं, उनको निशाना बना रहे हैं। लेकिन इससे ये बात भी साबित होती है कि जब वो पुरअमन लोगों को निशाना बनाते हैं, उसका मतलब ये है कि उनका जो नज़रिया है या बयानिया है या मकसद है
اس کا بلوچ لوگوں کے سے کوئی تعلق نہیں ہے، ترقی اور خوشحالی سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ اس کا مقصد جو ہے انتشار برپا کرنا ہے، عدم سلامتی پیدا کرنا ہے، بلوچستان کے ترقی اور سلامتی کے سفر کو اس میں روڑے اٹکانا ہے۔ لیکن اس میں ایک بہت اہم پہلو یہ ہے کہ دوسری جانب ان دہشت گردی کی کارروائیوں کی جو حمایت ہے اور سیاسی سطح پہ یا نفسیاتی سطح پہ وہ بلوچ یکجہتی کمیٹی کر رہی ہے، جس کی قیادت جو ہے مہارنگ بلوچ صاحبہ کر رہی ہیں۔ انہوں نے پچھلے چند ماہ میں جو بیانیہ گھڑنے کی کوشش کی، جس کا مقصد ایک فضا ہموار کرنا تھا سیاسی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے، دہشت گردی کی کارروائیوں کے لیے ہمدردی اور جسٹیفیکیشن پیدا کرنی تھی۔ تو یہ بات جو ہے ہمارے عوام کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ وہ جو بلوچستان یکجہتی کمیٹی ہے اور دہشت گردی ہے، یہ ایک ہی حکمت عملی کی دو کڑیاں ہیں، جس میں ایک جو اس کا حصہ ہے مہارنگ بلوچ کی قیادت میں، وہ دہشت گردوں کو ڈیفینڈ کرتا ہے، ان کی سیاسی اور سفارتی حمایت پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ ان کی ملک دشمن کارروائیوں کو جسٹیفائی کیا جا سکے۔ تو میں سمجھتا ہوں ہمارے میڈیا کو اپنے عوام کو یہ آگاہ کرنا بہت ضروری ہے کہ جو ہمارے مشرقی ہمسائے کی حکمت عملی ہے کہ پاکستان کے اندر بلوچستان کو غیر محفوظ کیا جائے، فورن انویسٹمنٹ کو ڈسکریج کیا جائے اور ہمارے بلوچ عوام کو باقی پاکستان بھائیوں سے متنفر کیا جائے، اس کی حقیقت کیا ہے اور اس کو جاننا اور ناکام بنانا بہت ضروری ہے۔ ٹھیک سر، آپ اکنامک انڈیکیٹرز کی طرف تو نشاندہی کر رہے ہیں کہ بلوچستان پاکستان کا فیوچر ہے، لیکن میں اگر بات کرنا چاہوں یہ دہشت گردی کے ان واقعات کی جو ٹائمنگز ہیں اور یہ مقاصد ہیں، ان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور اسپیشلی جو پیٹرن ہے، جس طرح سے ٹارگٹ کلنگ کی گئی ہے، شناخت کی گئی ہے، صوبائیت کی بنیاد پر ٹارگٹ کلنگ کی گئی ہے، اس پیٹرن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور یہ کیا میسج کنوے کرنے کی کوشش کی گئی ہے؟ دیکھیں، اس میں تین جو محرکات ہیں وہ بہت واضح ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ پوری دنیا جانتی ہے کہ پاکستان جو ہے، جو مشرق کی ترقی و خوشحالی کا سفر ہے، اس کا ایک پیوٹ ہے، اور بلوچستان کی جو اسٹریٹجک لوکیشن ہے وہ سب سے زیادہ کرٹیکل ہے۔ پی آر آئی کا جو میں سمجھتا ہوں سر کا تاج ہے وہ سی پیک ہے، اور اس میں سب سے امپورٹنٹ جو رول ہے وہ بلوچستان کا ہے۔ اس لیے ہمارے جو دشمن ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو چینی ہمارے دوست ہیں ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی جائے، ہمارے ملک کے اندر عدم لاقانونیت پیدا کی جائے، بلوچستان کے عوام کو دیگر پاکستان اور چینی بھائیوں سے متنفر کیا جائے۔ تو یہ ایک مجموعی اور جامع حکمت عملی ہے جس کو جاننا، سمجھنا اور ناکام بنانا میں سمجھتا ہوں نہ صرف حکومت کی، افواج کی، میڈیا کی، قانون نافذ کرنے والے ادارے، عدلیہ اور تمام سیاسی قائدین کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ ٹھیک، اچھا سر، ہم پچھلے 20-25 سال سے سن رہے ہیں پاکستان حالت جنگ میں ہے۔ جب بھی کوئی ایسی بات ہوتی ہے، کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا ہے تو ہماری پولیٹیکل پارٹیز بڑی ایکٹیو ہو جاتی ہیں، بیان بازی شروع ہو جاتی ہے، مذمت بھی کی جاتی ہے، قراردادیں بھی آ جاتی ہے۔ ابھی ریسنٹلی آپ دیکھیں آپریشن عزم استحکام کا معاملہ آیا تو اس پر کس طرح سے ڈویژن ہمیں نظر آئی اور کس طرح سے اس پہ پالیٹکس کی گئی۔ تو کتنا ضروری ہے ہمارے پولیٹیکل پارٹیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کے معاملات پر کم از کم اکٹھے ہو جائیں، ایک کنسنسس ہو جائے دہشت گردوں کے خلاف۔ میں آپ سے بالکل متفق ہوں کہ اس وقت ملکی قومی سلامتی، ترقی و خوشحالی کے سفر کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہماری تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ باہمی اختلافات بلا کے ملک کی سلامتی کے اوپر ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے، افواج، انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں تاکہ ہم دہشت گردی کے ناسور کو فیصلہ کن انداز میں شکست دے سکیں۔ لیکن اس میں سمجھتا ہوں ایک ذمہ داری ہماری عدلیہ کی بھی ہے کہ جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں ان میں جو زیر التوا مقدمات ہیں ان کو فی الفور پرائرٹی بیسس پہ حتمی انجام تک قانونی اعتبار سے پہنچانا بہت ضروری ہے تاکہ نہ صرف ہماری افواج بلکہ جو قانون کی عملداری ہے اس حوالے سے بھی جو دہشت گرد ہیں ان کے دلوں میں اس کا خوف بھی پیدا ہو اور ہمارے عام جو بلوچ بھائی ہیں ان کے ذہنوں میں یہ اعتماد بھی پیدا ہو کہ قانون کے ذریعے سے ان کو جو نقصان پہنچانے، ان کے مستقبل کو خراب کرنے کی جو لوگ کوشش کر رہے ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے۔
सर, जिस तरह से कौमी असेंबली में क्रिटिसाइज किया जाता है मिलिट्री ऑपरेशंस को कि नो मोर मिलिट्री ऑपरेशंस, हम अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन जितना बड़ा अगर ये इंसिडेंट देखें, जितना बड़ा इसका मैग्नीट्यूड था, वॉल्यूम था, 10 से ज़ायद अजला को इन्होंने टारगेट किया है, फोर्सेस टारगेट हो रही हैं, आम आदमी टारगेट हो रहा है, कितना ज़रूरी हो गया है अब ये मिलिट्री ऑपरेशन बलूचिस्तान की हद तक अगर हम देखा जाए कि मिलिट्री ऑपरेशन प्रॉपरली हमें स्टार्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि पहले तो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन चल रहे थे, टारगेट बेस्ड ऑपरेशन चल रहे थे। देखिए, मैं समझता हूँ कि जो हाल ही में जो एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें हमने एक नई जामिया हिकमत अमली अज़्म इस्तेहकाम का ऐलान किया, मैं समझता हूँ उसके तमाम जो पहलू हैं उन पे यकसां और बैक वक्त अंदाज में तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। मिलिट्री ऑपरेशन की भी अहमियत है, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन की भी ज़रूरत है, लेकिन साथ ही साथ जो वजूहात हैं दहशतगर्दी की, चाहे वो समाजी हो, चाहे वो बैड गवर्नेंस हो, उसको भी हल करना ज़रूरी है। लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट है कि हमारी जो सियासी क़यादत है, ख़ुसूसन जो सूबाई हुकूमत है, उसकी सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी है कि वो अवाम के ग्रीवेंसेस एड्रेस करे और दहशतगर्दी का सियासी और दीगर मामलात से जो है ख़ात्मा करने की कोशिश करे। जो गुमराह लोग हैं उनको राह रास्त पे लाएँ, उनकी रहनुमाई करें और उनको जो दहशतगर्द एलिमेंट हैं उनको सियासी तौर पे बलूचिस्तान के अंदर आइसोलेट किया जाए, ताकि उनके खिलाफ कानूनी और सलामती के इदारे मौसर कार्रवाई कर सकें। ठीक सर, मैं पर्टिकुलरली बात करना चाहूँगी सी पैक की, कि सी पैक पाकिस्तान का फ्यूचर कंसिडर किया जाता है। गवादर को कहा जाता है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी की बैकबोन है और गवादर उसका मेन हब है। तो सर, आपको क्या लगता है ये सारी इस ऑपरेशन में इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स कि क्या आगे लाहे अमल होगा, उसका उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ा है? और दूसरा ये कि आपको लगता है कि बराह रास्त भारत इसमें कहीं इन्वॉल्व था कि ये सी पैक का प्रोजेक्ट पूरा ना हो सके, इन्वेस्टमेंट ना आए हमारी? देखिए जी, इसमें कोई शक नहीं है कि जो हमारा मशरकी हमसाया है वो ये चाहता है कि सी पैक उसका इस वक्त सबसे बड़ा हदफ है, और इसीलिए वो जो हाइब्रिड वॉर पाकिस्तान के ऊपर वेज उसने की हुई है, उसका एक नजरियाती पहलू है कि जो हमारे उलमा को भी इस्तेमाल करके डिस्टॉर्ट करके एक मजहब की मस्तुदा शक्ल के जरिए से, टीटीपी वगैरह के जरिए से दहशतगर्दी की जा रही है। पाकिस्तान में एथनिक आइडेंटिटी की बेसिस पे BLF की पुष्टपनाही की जाती है। अफगानिस्तान के अंदर इन लोगों के भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ से बहुत करीबी ताल्लुकात हैं और उनको बहुत अहमियत दी जाती है। बैनुल-अक़वामी ममालिक में इनको पनाह देने में, इनके बहुत पुरतय्युश मेयार ज़िंदगी को बरकरार रखने में भी भारत की माली इमदाद हासिल है, और जो कि इस बात का सबूत है कि हमारे बलोच बहन भाइयों को ये समझना ज़रूरी है कि ये लोग जो आपको गुमराह कर रहे हैं, ये आपके मुखलिस नहीं हैं, ये भारत के हाथों में खेल रहे हैं और आपके मुस्तक़बिल सलामती के दुश्मन हैं, और इनकी तमाम कार्रवाइयों से आपके लिए मसाइल में इजाफा होगा, आपके हुकूक में के हुसूल में कोई इसका फ़ायदा नहीं होगा। आपके लिए जो आने वाला मुस्तक़बिल है जो इंतहाई रोशन है, उसके लिए ज़रूरी है कि हम ज़िम्मेदारी के साथ, इत्तेहाद के साथ, सब्र व तहम्मुल और दानिशमंदी के साथ अपने मसाइल को भी हल करें। मरकज़ और तमाम सूबे मिलकर काम करें। तमाम सियासी जमातें जो हैं वो सिविलियन और फौजी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और सलामती के इदारे हैं उनके साथ ताउन करें, ताकि हम दहशतगर्दी को फैसला कुन अंदाज में शिकस्त दे सकें और बलूचिस्तान के जरिए से न सिर्फ बलूच अवाम बल्कि पूरे पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की का सफर बिल्कुल सही। सर, पाकिस्तान में दहशतगर्दी मल्टी डायमेंशनल हो गई है, फाटा में हो रही है दहशतगर्दी, बलूचिस्तान में भी आपने देख लिया है, पंजाब में भी कोई ऐसे ही मिलती जुलती सिचुएशन है। कच्चे के डाकू, जिस तरह से नो गो एरिया बन चुका हुआ है, पॉकेट्स बन चुकी हुई हैं, और जितने जदीद असला है उनके पास, रॉकेट लॉन्चर्स मार रहे हैं डायरेक्ट पुलिस वालों के ऊपर और पुलिस वालों को शहीद किया जा रहा है। ये जो कच्चे के डाकू है, इस दहशतगर्दी को आप कैसे देखते हैं और ये किस तरह से हैंडल होगा? देखिए, जिस तरह मैंने गुजारिश की, जो एक जामिया हिकमत अमली है अज़्म इस्तेहकाम की, तो उसमें एक बहुत अहम पहलू जो है वो एक रवायती दहशतगर्दी के साथ साथ जो क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं, जो ब्लैक इकोनॉमी है, उनका खात्मा भी इतना ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनकी माली मावनत और उनकी जो दिफाई मदद है और पुष्ट पनाही और सपोर्ट जो है वो ये क्रिमिनल एलिमेंट्स करते हैं।
تو میں سمجھتا ہوں ان دونوں کا تانا بانا ایک دوسرے سے بہت قریبی انداز میں جڑا ہوا ہے، اور کچے کے ڈاکوؤں کا خاتمہ اور بہت ضروری ہے تاکہ پنجاب کے لوگ بھی جو ہے امن کا ساتھ لے سکیں، جو ہمارے تاجر بھائی ہیں، دیگر لوگ ہیں، ان کی جان مال اور عزت محفوظ ہو سکے، اور ساتھ ہی ساتھ جو دہشت گرد جماعتیں ہیں جن کی مالی معاونت اس طرح کے کرمنل ایلیمنٹس کرتے ہیں، ان کی جو سپورٹ بیس ہے اس کا خاتمہ بھی کیا جا سکے۔ بلیک اکانومی کی آپ نے سر بات کی، یہ پولیٹیکل نیکسس کہا جا رہا ہے یہ کچے کے ڈاکوؤں کے معاملے میں، کہ یہاں پہ کرائم اور پالیٹکس یہ دونوں ساتھ ہیں، اور کس طرح سے ان کا نیکسس ہے، اور کس طرح سے یہ پالیٹکس اسپیشلی جو پالیٹیشینز میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو کالی بھیڑوں کے طور پر کام کر رہے ہیں، اور کس طرح ان کو یوز کر رہے ہیں اپنے مقاصد کے لیے، یہ نیکسس کیسے ٹوٹے گا؟ یہ کیسے ان کالی بھیڑوں کو آئسولیٹ کر سکتے ہیں ہم؟ دیکھیے، اس میں ہماری جو سیاسی اور فوجی قیادت ہے اس کی ہائیسٹ لیول پر پولیٹیکل ول کی ضرورت ہے، اور دوسری بات جو ضروری ہے وہ ہمارے ریاستی ادارے، ہماری مرکزی حکومت اور ہماری صوبائی حکومت کا بہت قریبی تعاون چاہیے، تاکہ ہمارے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو نہ صرف وہ تمام انٹیلیجنس، وہ تمام ٹریننگ اور اکوپمنٹ اور ہتھیار جدید ترین دیے جائیں، بلکہ ان کو یہ سپورٹ بھی دی جائے اور یہ ایشورنس اور یقین بھی دلایا جائے کہ ریاست کا ہر ادارہ اور سیاسی قیادت ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے، اور وہ کسی بھی ملک دشمن عناصر اور کرمنل ایلیمنٹ سے اگر نپٹیں تو ان کو کسی قسم کا خوف یا پریشانی نہیں ہونی چاہیے، اور ان کی فیملیز کا، ان کے کیریئر کا ہر قسم کا کی پروٹیکشن کی جائے گی۔ لیکن ایک بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہماری جو پولیس سروس ہے اور سویلین لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو ڈی پولیٹیسائز کرنا بہت ضروری ہے، تاکہ جو سیاسی عناصر ان کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی کارکردگی پہ، ان کی پوسٹنگ ٹرانسفرز پہ، میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہے کہ اس پولیس سروس کو مؤثر بنانے کے لیے ٹریننگ، اکوپمنٹ کے ساتھ ساتھ جو سیاسی عمل دخل ہے اس میں کمی لانا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ ٹھیک، لیکن سر مسئلہ یہ نا، ہماری سیکورٹی پالیسیز کی اگر ہم بات کریں تو وہ اتنی لانگ ٹرم نہیں ہوتی، ہم انتظار کر رہے ہوتے ہیں کوئی ایسا ثانیہ ہو جائے، کوئی حادثات ہو جائے، کوئی واقعات ہو جائے، دہشت گردی ہو جائے، لاشیں گر جائیں، تو پھر شاید ہم اس طرف جائیں، ہم بات کرتے ہیں۔ ادروائز تو آپ دیکھیں کہ ہم سیاسی جوڑ توڑ میں ہی لگے رہتے ہیں، ہمارے پولیٹیشنز آپ نے دیکھ لیے کس طرح سے وہ اپنے ذاتی مفادات حاصل کرنے کے لیے پولیس کو کس طرح سے وہ استعمال کرتے ہیں، اس کو کتنا پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے۔ تو کیا وجہ ہے کہ ہم لانگ ٹرم اسٹریٹجی نہیں بنا سکے؟ دیکھیں، آپ کی بات سے میں متفق ہوں کہ پالیسی کے دیرپا اور فیصلہ کن اثرات اسی صورت میں مرتب ہو سکتے ہیں کہ جب ان میں تسلسل رہے، اس میں تمام صوبوں اور مرکز کا تعاون رہے ریاستی اداروں کے ساتھ، اور کوئی سیاسی اور شارٹ ٹرم مفاد جو ہے وہ اس کے تسلسل پہ، اس کی ڈائریکشن پہ، اس کے لیے اس پہ اثر انداز نہ ہو۔ تو بنیادی باتیں یہ تین ہیں کہ جناب پولیٹیکل ول چاہیے، ہمیں یونائٹڈ فرنٹ چاہیے تمام صوبوں کا، تمام سیاسی جماعتوں کا، ریاستی اداروں کا، اور تیسری بات یہ کہ ہمیں فیصلہ کن اور تسلسل کے ساتھ پالیسی پہ عمل درآمد چاہیے، تاکہ جس ڈپارٹمنٹ کا جو کام ہے، اگر نادرا کا کام ہے، اگر منسٹری آف انٹیریئر کا کام ہے، اگر پولیس کا کام ہے، اگر ایس سی سی پی کا کام ہے، مدارس کی رجسٹریشن کا کام ہے، اگر کسٹمز کا کام ہے، تمام ادارے مل کے ہی ایک مجموعی طور پہ اپنا رول پلے کریں گے تو ہم اپنے تمام دشمنوں کو اور قومی سلامتی کے تمام چیلنجز سے فیصلہ کن اور مجموعی طور پہ عہدہ برا ہو سکیں۔ لیکن سر ابھی جس طرح سے آپ رولز کی آئیڈینٹیفیکیشن کر رہے تھے، تو سر آپ کو نہیں لگتا دنیا بھر میں ہر شعبے میں اسپیشلائزڈ لوگ ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ تو آئرنی یہ ہے کہ ایک پورٹ فولیو ہے اور نیچے دو اسپیشلائزیشنز دی گئی ہوئی ہیں، ایک وزیر داخلہ ہے وہ پی سی بی بھی دیکھ رہے ہیں۔ آپ کو نہیں لگتا کہ مطلب جس کا کام اسی کو ساجے، ایک فوکس، ایک اسپیشلائزڈ بندہ ہو؟ کیونکہ جس طرح کے ہمارے جیسے ملک میں جس طرح کے حالات ہیں، ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ جی، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ ایک یکسوئی، کانسنٹریشن اور اسپیشلائزیشن اور ریلیونٹ کوالیفیکیشن اور تجربہ جو ہے ایک ادارے کے سربراہ کے لیے ضروری ریکوائرمنٹس اور کوالیفیکیشن اور کرائٹیریا ہونا چاہیے، تاکہ نہ صرف یہ کہ اس کو اس شعبے کے اوپر مکمل دسترس بھی ہو، اس کے کارکنوں اور جونیئر افسروں کا اعتماد بھی ہو،
बहुत शुक्रिया सैयद मोहम्मद अली, कौमी इस्लाम की अमूर के माहिर हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, वक्त हुए छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो राउंड। वेलकम बैक टू सुनो राउंड अप। सुनो राउंड अप के सेगमेंट में हमें ज्वाइन किया है नईम हैदर पंजोता साहब, पीटीआई के सीनियर रहनुमा है। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, बलोचिस्तान में दहशत गर्दी के मुख्तलिफ वाक़यात में 37 से ज़ायद अफराद शहीद हुए हैं। आप इन वाक़यात को कैसे देखते हैं? क्या अब भी तहरीक इंसाफ ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर सवाल उठाएगी? क्या अब हमें दहशत गर्दी के खिलाफ एक मरबूत मिलिट्री ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप हमेशा ऐसे ऑपरेशंस की मुखालफत करते आए हैं? देखिए, बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश, बड़ी मेहरबानी। पहली बात तो यह है कि मैं अडयाला जेल में आज खान साहब से मुलाकात थी, आज समाअत थी अलकादर ट्रस्ट केस की, और वहाँ पर मैं कोई 2-3 घंटे खान साहब के साथ रहा। अच्छा। जिसमें उन्होंने खास तौर पर जो बलूचिस्तान में वाक़यात हो रहे हैं दहशतगर्दी के हवाले से, और दूसरा जो पुलिस के 12 एहलकार जो हैं वो वहाँ पर पंजाब में जिस तरह शहीद हुए हैं, जैसे कच्चे के डाकुओं ने उनके ऊपर हमला किया है, तो उसके ऊपर बड़ी गहरी तशवीश का और बड़े गहरे दुख का इजहार किया खान साहब। तो देखिए सर, तनकीद ये की जाती है कि टीटीपी से मुज़ाकरात आप करते हैं, आम माफी का ऐलान दहशतगर्दों के लिए आप करते हैं, दहशतगर्दों को रिहा आप करते हैं। तो वो कहते हैं, वो तो ये बाकायदा कह रहे हैं कि आज जो दहशतगर्दी हुई है उसके जिम्मेदार आप हैं, आपकी हुकूमत है। नहीं, देखें, ये गलत बयानी कर रहे हैं। हुकूमत की बात कर रहे हैं कि आपकी हुकूमत है। उस वक्त भी आप देख लें कि हमारे जो इदारे हैं, फौज हमारा इदारा है, और फौज के साथ मिलकर ही डेफिनेटली दहशतगर्दी को उस वक्त भी खत्म हुआ। ये डालना कि तहरीक इंसाफ जो है उन्होंने पनाह दी है। इसमें पॉलिसी का जो उस वक्त जो फर्क आया वो ये था कि उस वक्त भी जो पॉलिसी बनाई गई थी या बातचीत की गई थी, खान साहब हमेशा यही कहा कि जहाँ पर मफाहमत की बात की जाए, जहाँ पर आपका DGISI उसका पाकिस्तान गया था, जहाँ वो हमें कबूल ही नहीं कर रहे थे, उस वक्त की हुकूमत जो गनी वो हमें तस्लीम ही नहीं करता, हमारे सख्त मुखालफ था, तो उन्हें समझाया गया, उनके साथ बातचीत की गई, 3 दफा DGISI है, और उसके बाद जो है ये सारी चीजें तय हुई कि ये मामला जो है खत्म होना चाहिए, हमारी आपसे कोई लड़ाई नहीं है। और उसके बाद आपने देखा कि मुल्क के अंदर अमन भी हो गया, ड्रोन भी रुक गए, सारी चीजें रुक गई। लेकिन जब अमेरिका की माँ के ऊपर आप जो है वो उनकी पॉलिसी कायनी हुकूमत को हटाएंगे और उनकी इंस्ट्रक्शन फॉलो करेंगे, तो मुल्क के अंदर जो है आपका सरबराह ठीक नहीं होता, आपका ठीक तरीके से आगे नहीं बढ़ सकता, आपकी जो खारिज पॉलिसी है वो भी डैमेज होती है, आपके दूसरे ममालिक के साथ रवाबत भी जो है वो भी खराब होते हैं। तो उसकी वजह ये हुई। अदरवाइज आप देख लें कि खान साहब के दौरे हुकूमत में दहशतगर्दी जो है वो खत्म हुई। ठीक सर, आज कौमी असम्बली का भी बहुत अहम इजलास हो रहा है, और इस इजलास के हवाले से बहुत सारी क्या सराहियाँ भी हो रही हैं। कहा यह जा रहा है कि हुकूमत कोई आईनी तरमीम की बात कर रही है, कोई जुडिशल पैकेज आने की बात हो रही है, कोई मुद्दत मुलाजमत में तोसी की बात की जा रही है, लेकिन बज़ाहिर अगर देखा जाए तो कुछ सरफेस पे ऐसी कोई ख़ास बात आई नहीं है। वो कहते हैं कि ये 23 नुकाती एजेंडा है जिस पे हम ये बात करने जा रहे हैं। आपको क्या लगता है, हुकूमत की इस वजाहत से आप मुतमईन हैं कि, या आपको लगता है कि हुकूमत ने पिसपाई इख्तियार कर ली है, वो ऐसा कुछ आईनी पैकेज नहीं आ रहा, या अंदर खाते कोई चीज़ चल रही है बिहाइंड द डोर्स? देखिए, अगर कोई इस तरह का आईनी पैकेज जो है वो लाने की कोशिश की जाती है, कोई जुडिशल पैकेज लाने की जाती है, तो सबसे पहली बात तो ये है कि इनके पास मेजॉरिटी नहीं है इस वक्त इनकी तादाद 214 है, और वो भी 214 कैसे बनी कि पहले 17 सीटों वाले जो लोग हैं उनको फॉर्म 47 के मुताबिक जितवाया गया, फिर इधर से पार्टी दो, पीपल्स पार्टी साथ मिला, MQM साथ मिला, तो वो सारी मिला के इन्होंने जो बनाए, और उसके बाद हमारी सीटें जो जीती हुई थी हमारे लोगों को हरा के और फिर उसके अंदर ऐड करवाया, तो वो भी इस तरह से बने। ये तो पहले फॉर्म 47 के मुताबिक जो है वो ये सारे बने हुए हैं, इनकी तो मेजॉरिटी है ही नहीं। अच्छा पंजोता साहब, आपने एक अदालती फैसलों पर आने से पहले आपने एक बात की, आपने कहा कि इनके पास नंबर गेम नहीं है, तो कोई ऐसा आईनी पैकेज आ नहीं सकता, कोई आईनी तरमीम हो नहीं सकती। अगर हम माजी में जाएं तो इमरान खान साहब के खिलाफ जब तहरीके अदम एतमाद आई थी तो उस वक्त भी नंबर्स नहीं थे, लेकिन नंबर्स पूरे मैनेज हो गए थे। जरदारी साहब जब एक्टिव हो जाते हैं तो फिर सिंध हाउस भी बन जाता है, वहाँ मंडियाँ लग जाती हैं। तो अभी भी जरदारी साहब एक्टिव हो गए हैं, मौलाना साहब से मुलाकातें चल रही हैं। व्हाट इफ अगर मौलाना साहब लकीर की उस तरफ चले गए तो फिर डोंट यू थिंक कि कोई अपसेट हो सकता है, कोई रिजल्ट्स बदल सकते हैं, कुछ हो सकता है बड़ा? क्योंकि अगर जरदारी साहब ने ठान लिया तो फिर नामुमकिन को भी मुमकिन बना सकते हैं। नहीं, देखें, जरदारी साहब जो है ना वो तो करप्शन के बादशाह हैं, और इस तरह का मामला हो तो उन्हें फ्रंट फुट पर लेकर आया जाता है। और इसी तरह से अगर नवाज शरीफ का देखा जाए या शहबाज का देखा जाए तो ये भी इन चीज़ों के अंदर जो है ना वो एक्सपर्ट हैं। और थर्ड बात ये
کہ یہ اگر خریدنے کی کوشش کریں گے تو ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ الحمدللہ اس وقت جو تحریک انصاف کے تمام ہمارے ایم این ایز ہیں وہ بڑے اس سارے ظلم و جبر کے اندر سے نکل کر آئے ہیں، وہ چھان بین کر کے آئے ہیں، اور اس طرح ان حالات کے اندر جو کھڑے رہ گئے یا جو لڑے ہیں وہ کسی صورت بھی کمپرومائز نہیں ہوں گے۔ نمبر 4 بات یہ ہے کہ جو محسن نقوی ہے، اب آپ دیکھیں نا کہ اس کو آپ دیکھ لیں، آج بھی خان صاحب نے ذکر کیا کیونکہ کرنا بڑا ضروری ہے۔ آج ہماری ٹیم کیوں ہاری ہے؟ پنجاب کے اندر اس نے کیا رائٹس کی، اس کی وائلیشن کی، اس کی بیوی کی پراپرٹیاں جو ہیں وہ آئیں دبئی لیز کے اندر نام، اور اس کے اوپر ہے اس کی کوالیفیکیشن کیا ہے کہ اس انٹیریئر منسٹر بھی لگا دی گیا، اور یہاں بھی جب ادارے برا اس طرح سے لگائے جائیں گے، ہر ادارے کا سربراہ اگر اس طرح سے لگایا جائے گا اور جو لگے ہوئے پھر آپ کے ملک کے اندر یہی ہوگا۔ اور 2025 والا بجٹ ہے، آج بھی خان صاحب نے اس حوالے سے بڑا دیا، انہوں نے کہا ہے کہ مہنگائی کا طوفان آ رہا ہے، کیونکہ انکم جو ہے پاکستان کے اندر تو بڑھ نہیں سر مہنگائی کا طوفان تو آ رہا ہے، لیکن پھر اپوزیشن کہاں پر ہے؟ کیونکہ اگر اب کرنٹ سچویشن کی بات کی جائے تو حکومتی اتحاد تو برقرار ہے، اس میں کوئی دراڑیں نہیں آ رہی، لیکن اپوزیشن کا اتحاد دیکھا جائے تو وہ تو کہیں بھی نہیں ہے۔ مطلب مولانا صاحب نہیں چلنا چاہتے، وہ الگ تحریک چلانا چاہتے ہیں، جماعت اسلامی بھی اپنی الگ سے تحریک چلانا چاہتے ہیں، تحریک انصاف بھی سولو فلائٹ لینا چاہتی ہے۔ مطلب کوئی ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک پیج پہ اکٹھے ہو کے ایک تحریک چلائیں تاکہ زیادہ پریشر بلڈ کر سکیں۔ ہر کوئی اپنی اپنی تحریک چلا رہا ہے، کوئی آپ پہ ٹرسٹ نہیں کر کے، اس کا کیا وجہ ہے؟ کیا مولانا صاحب آپ پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے یا آپ لوگوں کو کوئی ڈاؤٹس ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے نا کہ اس وقت جو ملک کے اندر معاشی عدم استحکام ہے نا، جب تک پولیٹیکل نہیں تب تک نہیں بہتر ہو سکتا، نمبر 1۔ نمبر 2 بات یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں ملک کے اندر قانون کی بالادستی، جب قانون کی بالادستی ہوگی تو آپ کا ملک آگے بڑھا۔ آج دیکھیں یوٹیلٹی سٹور جو ہے، آج کتنے لوگ بے روزگار ہونے کی طرف جا رہے ہیں، 17,000 ان کے ملازمین ہیں اور وہ بے روزگاری کی طرف دھکیل رہے ہیں، کہتے ہیں کہ یوٹیلٹی سٹور ہی بند ہے۔ تو ایک ادارہ خود کفیل ہے جو آپ سے کچھ بھی نہیں لیتا، آپ سبسڈی دیتے تو وہ آپ احسان نہیں کرتے، وہ آپ دیتے، اگر آپ نہ بھی دیں تو وہ چل سکتا ہے، لیکن اس کو بند کرا، اور اسی طرح سے کئی ادارے جو ہیں نجی کر دیے گئے ہیں یا ان کو بند کرنے کا جو ہے کیا گیا، تو یہ بیسیکلی نائل ہیں۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو ہے سڑکوں پر آنے کا ٹائم 8 تاریخ کے لیے ہم نے جلسہ جو رکھا ہے اس کے اندر ہماری کوشش ہے کہ تمام لوگ ہمارے ساتھ جوائن کرنا چاہیں وہ کریں، اور ہم مولانا صاحب سے بھی مل رہے ہیں، ہم انہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ جلسے پہ بھی بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں۔ بتائیے 8 ستمبر کو آپ جلسہ کرنے جا رہے ہیں نہیں، یا پھر حکومت کی طرف سے یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی پیغام آئے گا، اور پھر آپ گڈ ول میں، گڈ بیہیویئر میں آپ ملک کو انتشار سے بچانے کے لیے پھر پیچھے ہٹ جائیں گے، یا جلسہ ہوگا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے نا کہ ملک کے اندر انتشار کی جو اس وقت صورتحال بنائی گئی تھی، موڑ بند کی گئی تھی، ملک کے اندر ایک غیر اعلامیہ معاشرہ ویسے لگا ہوا ہے، لیکن کرفیو نہ کیا گیا تھا، جی ٹی روڈ بند ہے، سڑکیں بند ہے، سارا کچھ بند ہے۔ دوسری طرف بنگلہ دیش کی ٹیم آئی ہوئی تھی، وہ بھی ایک معاملہ تھا۔ تیسرا یہ تھا کہ اس وقت جماعت مذہبی جماعتیں آئی اس معاملے کے اوپر، ختم نبوت کے اوپر۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ جلسہ ہر صورت ہوگا۔ سر حکومت تو کہہ رہی ہے نا کہ ابھی بھی پاسبل نہیں ہے، ہیٹرک پہ ہوں گے آپ لوگ، یہ جلسہ بھی ملتوی ہوگا۔ آپ لوگوں کی اپنی تیاری نہیں تھی، خواجہ آصف نے بھی کہا کہ آپ لوگوں نے خود پیشکش کی، آپ نے کہا کہ ہم جلسہ ملتوی کرنے جا رہے ہیں، اس وجہ سے ہی آپ نے ملنا تھا عمران خان صاحب سے۔ علیمہ خان صاحب نے بھی یہی کہا، خان صاحبہ نے یہی کہا۔ میں نے خان صاحب کو بتایا خواجہ آصف کے حوالے سے، تو خان صاحب نے آگے سے یہی کہا کہ فارم 47 والا بندہ بات کرے نا، تو یا آپ آگے سے یہ کہہ دیے کیجیے کہ فارم 47 والے کی ہم بات دیتے ہیں، ان کی کیا ویلیو، ان کی کیا اوقات ہے، ان کی کیا حیثیت ہے، ان کی کوئی ویلیو نہیں۔ نمبر 2 بات یہ ہے 8 تاریخ کو جلسہ ہر صورت ہوگا، اور میں نمبر 3 بات آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ پنجاب کے اندر جا رہے ہیں، اور پنجاب کے اندر بھی جا کر ہم آپ دیکھیں گے کہ 8 کے بعد جو ہے ہمارا سلسلہ پنجاب طرف جا رہا ہے۔ ہم 8 کے اندر ہی ہو سکتا ہے کوئی اعلان ایسا کریں جس میں دیکھیں گے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ جو غیر یقینی صورتحال بنائی گئی ہے، تو ہم سڑکوں پر نکلنے کی طرف جا رہے ہیں، اور یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ بہت شکریہ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما نعیم حیدر پنجوتا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین وقت ایک چھوٹی سی بریک کا، دیکھتے رہیے سنو راؤنڈ اپ۔ سنو راؤنڈ اپ میں آپ کو خوش آمدید۔ ناظرین بنگلہ دیش کو اس وقت بھارت کی آبی جارحیت کا سامنا ہے۔ بنگلہ دیش میں حالیہ مونسون بارشوں اور بھارت کی جانب سے دمبور ڈیم سے پانی چھوڑنے کے اقدام نے تباہی مچا دی ہے۔ بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق سیلاب سے 11 اضلاع متاثر ہوئے ہیں، جس کے نتیجے میں 48 لاکھ افراد کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ پینی میں شدید بارشوں اور سیلاب سے 92% موبائل ٹاورز گر چکے ہیں، جس سے شہریوں کے موبائل فون پر ایک دوسرے سے رابطے تقریباً ختم ہو چکے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے حکام کے مطابق سیلابی علاقوں میں پھنسنے والے 1,88,000 افراد کو
रेस्क्यू करके कैंपों में पहुंचा दिया गया है, जबकि सैलाब से मुतासरा इलाकों में अब तक 3.5 करोड़ टका कैश तकसीम किया गया है। इसके अलावा 20 टन से जायद चावल और 15,000 खुश खुराक के पैकेट्स भी तकसीम किए जा चुके हैं। सैलाब से मुतासरा इलाकों में फौज की जानिब से रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, जिसमें नेवी, कोस्ट गार्ड, फायर सर्विसेज, पुलिस और तलबा भी हिस्सा ले रहे हैं। जमीनी हकायक ये बताते हैं कि चंद रोज कबल ढाका में तलबा ने एहतजाजी रैलियां निकाली, जिनमें इल्जाम लगाया गया कि सैलाब भारत में दम्बूर डैम के स्पिलवेज गेट्स खोलने की वजह से आया। बांग्लादेश की मुशीर माहौलियात सईदा रिजवाना हसन के मुताबिक भारत ने दम्बूर डैम से पानी छोड़ने से कबल इतला नहीं दी। दूसरी जानिब भारत की वजारत खारजा का मौक़िफ़ है कि यह दावा दुरुस्त नहीं कि सैलाब गुमती नदी पर वाक़या दम्बूर डैम से पानी छोड़ने की वजह से आया है। भारत और बांग्लादेश के दरमियान मुश्तरका दरियाओं पर सैलाब एक मुश्तरका मसला है जो दोनों ममालिक के लोगों को मुश्किलात से दो चार करता है और इसे हल करने के लिए बाहमी ताउन की जरूरत है। सवाल यह है कि बांग्लादेश के खिलाफ भारत की आबी जाहरियत का मकसद क्या है। सवाल यह है कि बांग्लादेश के नौजवानों में भारत के खिलाफ नफरत की असल वजह क्या है। सवाल तो यह भी अहम है कि बांग्लादेश में शेख हसीना वाजिद की हुकूमत का खात्मा भारत की सबसे बड़ी सफारती नाकामी है। इस सब पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया बैन अल-अक़वामी अमूर के माहिर ज़फ़र अली साहब। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, इस वक्त बांग्लादेश को तारीख के बदतरीन सैलाब का सामना है। सैकड़ों कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं, 48 लाख से जायद अफराद सैलाब से मुतासर हुए हैं। बांग्लादेशी तलबा और हुकाम की जानिब से सैलाब की बड़ी वजह भारत की जानिब से दम्बूर डैम में से पानी छोड़ने को करार दिया जा रहा है। आप भारत की इस आबी जाहरियत को कैसे देख रहे हैं? देखिए, सीधी सादी बात यह है कि ये डैम पानी छोड़ने की बात नहीं है। लिहाजा अगर डैम भर जाता है या तो एक ही दफ़े भरता है, उसके बाद ओवरफ्लो पानी आता है। मगर अगर डैम का ओवरफ्लो पानी नीचे फिर भी कंट्रोल नहीं होता तो फिर वार्निंग्स दिए जाते हैं, बड़े सारे वार्निंग्स, बल्कि मिनट टू मिनट, आवर टू आवर वार्निंग्स होते हैं कि अब ये इतना हो गया है, अब इतना हो गया है, इस लेवल पे आएगा तो हम इतना पानी रिलीज़ करेंगे, तो आप लोग जो डाउन रिवर हैं तैयार हो जाएं। इस किस्म के कोलैबोरेशन और कोऑपरेशन होता है दो मुल्कों के दरमियान जो एक एक के साथ अच्छी ख्यालात रखते हैं दूसरे पे। माने अच्छा भी नहीं, ह्यूमैनिटेरियन, माने कि जब आपको पता है कि इतने सारे लोग ये होंगे, निकलें घर से बेघर होंगे, ये तो आपका फर्ज बनता है। मगर ये आपने देखा कि इसमें बिल्कुल नहीं हुआ। डम्बो डैम भर गया तो धड़ाक करके उन्होंने त्रिपुरा स्टेट में डम्बो डैम वो भर गया तो ओपन कर दिया उन्होंने स्लूस का गेट, और उनको पता है कि भाई अक्रॉस द बॉर्डर कोमिला है जी, कोमिला में पानी चले जाएगा। वो शहर है, उधर बड़ी आबादी है, सोचिए क्या नहीं होगा उधर। उन्होंने बस खोल दिया, और गुमती रिवर जो है अक्रॉस द बॉर्डर, जो गुमती रिवर में, उसके अंदर पानी उन्होंने पूरे स्लूस गेट्स खोल के भर दी। और जाहिर है उधर तो कोमिला के अंदर जाना है, और एक दफ़े कोमिला पहुंच गया तो इट वाज फ्लडेड, और बड़े लोगों को तकलीफ हुई है। पता नहीं कितने लोग मारे भी गए होंगे। अच्छा, ये वज़ीर आज़म साहब ने ये इस सारी सिचुएशन में जज्बे खैर सगाली के तौर पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने डॉक्टर यूनुस को ख़त भी लिखा है और मदद की पेशकश भी की है। हिलाली साहब, ये शेख हसीना वाजिद की जो तवील रजीम थी, जिसको बड़े मुनज़्ज़म तरीके से पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की के ख़िलाफ़ नफ़रत बोई गई और ये मिसकंसेप्शन, दूरियाँ पैदा की गई, बहुत तवील अरसे तक ये रही। आपके ख्याल में कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है इस वक्त वो सारे मिसकंसेप्शंस, वो सारी दूरियां दूर करने के लिए, वो गैप फिल करने के लिए, वो जो वैक्यूम क्रिएट हो गया था, अब वो उसको फिल करने के लिए उस स्पेस को, और ये पाकिस्तान इस अपॉर्चुनिटी को कैसे अवेल कर सकता है, दोबारा इस अपने ताल्लुकात को नॉर्मलाइज कर सके? देखिए, पहली बात तो ये है कि शहबाज शरीफ ने बड़ा अच्छा जेस्चर किया है। उसने लिखा है उसको, या फ़ोन किया, पता नहीं क्या, खत लिखा कि अगर आप खत लिखा है कि आपको हम मदद देना चाहिए, दो मदद, हाँ हम बुरा हालत है हमारा, मगर जो भी है कुछ तो दो, बताओ। ऐसे मौके पे तुम साथ खड़े हो और तुमने वादा भी किया है कि तुम करोगे, तो करो। दूसरी बात है, ये जो हसीना वाजिद का जो फैमिली है, शेख मुजीब का, ये देखिए, ये जो फैमिली है, ये
یہ پہلے سے مانے بنگلہ دیش کی انڈیپینڈنس سے پہلے یہ ہندوستان کے پٹھو رہے ہیں، بلکہ جاسوس تھے ہندوستان کے. مجھے پتا ہے کہ 1966 میں مانے 5-7 سال پہلے یہ گیا ہندوستان، جب اندرا گاندھی منسٹر آف انفارمیشن تھی، سیکریٹلی گیا، اس کو ملا، اور ہم لوگوں کو پتا تھا کہ یہ کیا ہے مگر ہم نے کچھ نہیں کیا. پھر اگرتلہ کنسپیریسی آئی، جب کھلی بات ہو رہی تھی وہ اور اس کے جو عوامی لیگ کا وہ جو تھا نمبر 2 اس کا، کہ کیسے ہندوستان کو ہم مدد کریں گے، کیسے ہم انڈیپینڈنٹ ہوں گے، کیسے ہم یہ کریں گے، سیسیشن ہوگا، یہ وہ دے ور پلاننگ، مگر کچھ نہیں ہوا، ہم نے نہیں پکڑا، پتہ نہیں کیوں. خیر پتہ تو ہے کیوں، اس لیے کہ وہ طیوب تھا، وہ نہیں کرنا چاہتا تھا لڑائی، مانے جو بھی تھا، ان لوگوں نے سوچا کہ چھوڑو یہ لیڈر ادھر کا ہے تو چلو اس کے ساتھ ہی بات کرو، اس کو یہ کرو وہ کرو. اور میرے خیال میں کہ یہ فیملی اور جس طریقے سے پھر وار ختم ہوا تو ہندوستان کے ساتھ ان کا بڑا رابطہ تھا، اینڈ دی انڈینز ہیو ہیلپڈ دیم اینڈ دے ور اے سیٹلائٹ اسٹیٹ آف انڈیا، ایک اسٹیٹ تھے ہندوستان کا. ٹھیک، بہت شکریہ. بین الاقوامی کے ماہر ظفر ہلالی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بنگلہ دیش کے خلاف بھارتی آبی جارحیت پر اپنا نقطہ نظر پیش کر رہے تھے. ناظرین، آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.